पंजाब असम्बली के नौ मुंतखब अरकान ने हलफ उठा लिया। स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान ने नौ मुंतखब अरकान को मुबारकबाद दी। 313 नौ मुंतखब अरकान असम्बली ने हल्फ उठाया। मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों के 215 अरकान ने हल्फ लिया। पंजाब असम्बली के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब कल होगा। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब खुफिया राय शुमारी से होगा। उम्मीदवार आज शाम 5 बजे से पहले कागजात जमा करवा सकेंगे। मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों के 215 अरकान ने हल्फ उठा लिया। पंजाब असम्बली के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब कल होगा। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब खुफिया राय शुमारी से होगा। उम्मीदवार आज शाम 5 बजे से पहले कागजात जमा करवा सकेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं, पंजाब असम्बली के 9 मुंतखब अरकान ने हल्फ उठा लिया। स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान ने 9 मुंतखब अरकान को मुबारकबाद दी। 313 9 मुंतखब अरकान असम्बली ने हल्फ उठाया। कि मैं खलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूंगा, कि बहैसियत रुकन पंजाब असम्बली अपने फ़राइज़ व कारहाय मनसबी ईमानदारी और अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर, कानून और असम्बली के कवायद के मुताबिक और हमेशा मुख्तारी, सालमियत, इस्तेकाम, यकजहती और खुशहाली की खातिर अंजाम दूंगा, कि मैं इस्लामी नजरिया को बरकरार रखने के लिए कोशां रहूंगा, जो पाकिस्तान क़याम पाकिस्तान की बुनियाद है, और ये कि मैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान दस्तूर को बरकरार रखूंगा और इसका तहफ़्फ़ुज़ और दिफा करूंगा। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। आमीन। आप सबको मुबारक। और यहां आपको बताएं कि रमजान से कबल ही अशाए खुरनोश की कीमतों में तेजी आ गई। जंग की थोक मार्केट में चीनी की कीमत 7 रुपए फी किलो बढ़ी। बाजार में चीनी 133 रुपए से बढ़कर 140 रुपए किलो तक जा पहुंची। 100 किलोग्राम बैग की कीमत 13,770 रुपए कर दी गई। इसी पर बात कर लेते हैं अवैस खान से। जी अवैस, बताइएगा। दीगर अशिया खुरनोश की कीमतों में इजाफे के साथ साथ जो है वो चीनी की कीमत में भी जो है वो इजाफा कर दिया गया। 7 रुपए थोक में जो है कीमत में इजाफा किया गया, जिसके बायस जो है वो मुतवस्सित तबका जो है मजीद माली दबाव का शिकार हो गया है। रमजान मुबारक में चीनी की खपत जो है वो आम दिनों में सबसे ज़्यादा होती है, ताहम उससे कबल ही जो है वो तमाम तर जो मुनाफाखोर हैं वो इस सूरत हाल से फ़ायदा उठाते नजर आते हैं। सवाल से शहरी मेरे साथ मौजूद भी हैं, इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, क्या समझते हैं चीनी की कीमतों में इजाफे समय दीगर अशिया खुरनोश की कीमतों में इजाफा मुतवस्सित तबके पर किस तरह असर डाला? ये तो उनको चाहिए इस कंट्रोल को रोकें। बहुत महंगी होगी, पहले चीनी बहुत महंगी थी, तो इस तरह बढ़ने से आगे माह रमज़ान आ रहा है, 15 दिन के बाद माह रमज़ान है, तो आम आदमी परचेज़ कर सकेगा चीनी को इतनी महंगी को। पहले तकरीबन हम 150 रुपये ख़रीद रहे हैं, तो आगे जाने 15 दिन और कितनी मजीद महंगी। गवर्नमेंट को चाहिए इस पर तवज्जो दे और रेट कम, जितना कम से रिलीफ गवर्नमेंट की तवज्जो होनी चाहिए। महंगाई बहुत ज़्यादा की इंसान नहीं बर्दाश्त कर सकता। अभी हाल इलेक्शन प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की कारकर्दगी को कैसे देख रहे हैं? सूरत हाल में कीमतें जो बढ़ती चली जा रही हैं, प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स भी जो सवाल। हाँ जी, हाँ, डिप्टी कमिश्नर साहब को और एसी साहब को भी देखिए शहर की तवज्जो दें और चेक करें मार्केट जाके, बड़ी मार्केट होलसेल रोड पर अगर कौन कौन चीज़ बढ़ रही हैं या उसे कंट्रोल में रखें। कम से कम नहीं कर सकते, कंट्रोल में तो रखें ना जी। आवाम ये ना हो कि गिने तौर पर जो है प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की कारकर्दगी भी जो है सूरत हाल में जो है नहीं है। खासूसी तौर पर अगर जो बात की जाए 24 घंटों के अंदर जो है
एजेंट और मजिस्ट्रेट की जानिब से 100 किलोग्राम बैग की कीमत 13,770 रुपए कर दी गई है। अवैस हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। टोबा टेक्सिंग में रमजानुल मुबारक के मौका पर 1,29,000 से ज्यादा रजिस्टर्ड खानदानों को राशन तकसीम किया जाएगा। जिला इंतजामिया राशन की तकसीम के लिए पटवारियों की खिदमत हासिल करेगी। 5 मार्च से राशन की तकसीम का अमल शुरू होगा। मुबशर हसन नकवी से तफसीलात जानेंगे, बताइएगा मुबशर। जी बिल्कुल, रमजानुल मुबारक की आमद है और टोबा टेक्सिंग में बेंड द इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत रजिस्टर्ड जो अफराद हैं उनको घर घर जाकर उनको इमदादी सामान जो है वो तकसीम किया जाएगा। इसी वाले से टोबा टेक्सिंग के डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम से बात करते हैं और जानते हैं। सर आप बताइएगा कि कितने घराने ऐसे हैं जो रजिस्टर्ड हैं और क्या मैकेनिज्म होगा तमाम तर अफराद को सामान डिलीवर करने का? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल जी, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जो हदायत के मुताबिक इस रमज़ान मुबारक में एक सब्सिडी दी जा रही है और इसमें जो स्पेशली हमारा जो टारगेटेड ग्रुप है वो बेनिफिशरीज़ वो घराने हैं जो कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत रजिस्टर्ड हैं और जो बिलो द पॉवर्टी लाइन गुरबत की लकीर के नीचे ज़िंदगी अपनी गुजार रहे हैं और उनको टारगेट किया जा रहा है जी और उनको एक सब्सिडी प्रोवाइड की जा रही है। और इस दफ़ा गवर्नमेंट की जो हदायत हैं वो ये है कि उनको बजाय इसके कि हम कोई कैश में या क्वार्टर की डिस्ट्रीब्यूशन जैसे लास्ट टाइम की थी, इस दफ़ा पूरा एक राशन बैग बना के उनकी दहलीज के ऊपर जो है वो डिलीवर किया जाए। तो ज़िला टोबा टेक्सिंग में हमारे पास 1,29,000 से ज़ायद ऐसी फैमिलीज़ हैं जी जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पे रजिस्टर्ड हैं और उनकी जो डिटेल्स हैं वो हमें गवर्नमेंट की तरफ से जो है वो रिसीव हो जाएंगी 1-2 दिन में और उनको हम उनकी दहलीज पे जो राशन बैग पहुंचाने के लिए अपना ट्रांसपोर्टेशन प्लान और अपना जो मैकेनिज़्म है उसको हम आजकल चाक आउट कर रहे हैं। और इस सिलसिले में ये बताता चलूँ कि इस राशन बैग में एक 10 किलो आटे का थैला होगा, 2 किलो चीनी होगी, 2 किलो बेसन होगा, 2 किलो घी का पैकेट होगा जी और साथ में 2 किलो जो है वो चावल होंगे और इसमें क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों को इंशाल्लाह मलहूज़ ख़ातिर रखा जाएगा। अव्वल क्वालिटी की जो चीज़ें हैं वो आवाम की दहलीज तक पहुँचाई जाएंगी। सर ये सामान कब तक मुस्तहिक खानदान में रमज़ान में राशन तकसीम किया जाएगा, इस हवाले से मुबशर हसन नकवी आगाह कर रहे थे, बहुत शुक्रिया मुबशर। फेस्को अफसरान की फ्री सप्लाई की सहूलत का मामला। फेस्को अफसरान की फ्री सप्लाई की सहूलत आर्जी तौर पर बहाल कर दी गई। इसी वाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अवैस से। अवैस बताइएगा। जी बिल्कुल, फेस्को अफसरान के फ्री यूनिट्स का मामला, इसी वाले से पीआईटीसी की हदायत पर फेस्को की जानिब से फेस्को अफसरान की फ्री सप्लाई की सहूलत जो है वो आर्जी तौर पर बहाल कर दी गई है। वजारत तवानाई पावर डिवीज़न की हदायत पर फेस्को की जानिब से स्केल 17 से 20 तक के अफसरान की फ्री सप्लाई की सहूलत जो है वो बंद की गई थी, जिस पर जो है वो अब पीआईटीसी ने अदालती अहकामात की रोशनी में फेस्को को ये हदायत जारी की हैं कि फेस्को अफसरान की फ्री सप्लाई की जो सहूलत है वो आर्जी तौर पर बहाल की जाए। वजारत तवानाई पावर डिवीज़न की जानिब से फेस्को अफसरान की फ्री सप्लाई की सहूलत बहाल करके स्केल वाइज फेस्को अफसरान की तनख्वाहों में माहानावार पैसे जो है वो बढ़ाने का ऐलान किया गया था, मगर अब जो है वो पीआईटीसी की जानिब से दोबारा से फेस्को अफसरान की जो फ्री सप्लाई की सहूलत है वो बहाल की गई है और फेस्को अफसरान जो स्केल 17 से 20 तक है उनके बिजली के बिलों में फ्री अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। और यहाँ आपको बताएं, फैसलाबाद में नुसरत फतेह अली खान अस्पताल का मेडिकल सुपरिटेंडेंट तब्दील। डॉक्टर साकिब मुनीर को एमएस नुसरत फतेह अली खान अस्पताल तैनात कर दिया गया। महकमे सेकेंडरी हेल्थ की जानिब से नोटिफिकेशन भी जारी। फैसलाबाद में नुसरत फतेह अली खान हॉस्पिटल का मेडिकल सुपरिटेंडेंट तब्दील। डॉक्टर साकिब मुनीर को एमएस नुसरत फतेह अली खान हॉस्पिटल तैनात कर दिया गया। महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। चिन्योट में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी शहरियों की बेहतर सेहत के लिए कोशा। सीईओ हेल्थ डॉक्टर सुहेल तारिक का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल का दौरा, बच्चों के लिए नए बनाए जाने वाले आइसोलेशन वार्ड का भी दौरा किया। तफसीलात कुमैल से जानते हैं। जी कुमैल बताइएगा।
جی بالکل، ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی چنیوٹ کے اندر شہریوں کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے کوشاں، اسی سلسلے کے اندر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں جو متواتر سی او صاحب کے دورے ہیں وہ جاری ہیں. آج انہوں نے سرپرائز وزٹ کیا اور ساتھ ہی چنیوٹ کے اندر میں جو خسرہ کے کیسز ہیں ان میں بڑھتا ہوا اضافے کے پیش نظر چند احکامات بھی جاری کیے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر صاحب. سر بتائیے گا، سب سے پہلے آپ نے وزٹ کیا اسپتال کے اندر، سہولیات کی کیا صورتحال ہے، اور دوسرا خسرے کے لیے کون سی ایکٹیویٹیز کرنے جا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈی سی صاحب کا حکم ہے کہ ہاسپٹل کو ہم نے ریپیٹڈلی وزٹ کرنا ہے، میں نے اور ایم ایس صاحب نے اور باقی ڈی ایچ او صاحب نے، تاکہ کسی قسم کی شکایت بر وقت اس کا تدارک ہو سکے. تو آج بھی ہم نے وزٹ کیا ہے ان روٹین، اور اپنے تمام وارڈ وغیرہ وزٹ کی ہیں. الحمدللہ میڈیسن پروویژن دیکھی ہے، ڈاکٹرز کا رویہ پیشنٹس کے ساتھ وہ ہم نے فیڈ بیک لیا. الحمدللہ کوئی ایسا نیگیٹو فیڈ بیک نہیں ملا. دوسرا، آج کے وزٹ کا ایک مقصد تھا کہ میزل کے حوالے سے جو ہم نے ایک آئسولیشن وارڈ بچہ وارڈ میں بنایا ہے، اس میں ایس او پی کی آبزرونس، کہ وہاں پہ جو ایس او پی پراپر آبزرو ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہا ہے، کیونکہ ہمارے فیلڈ میں بھی جو میزل سسپیکٹ کیسز ہیں وہ کافی رپورٹ ہو رہے ہیں. تو لاسٹ ایئر ہمارے 74 میزل کے کیسز جو کنفرم کیسز ہیں وہ آئے تھے. میزل خسرہ ایک سائیکلک ٹرینڈ ہے، اس کا موسمیاتی بیماری ہے، اور یہ تھوڑی سی گرمی، یہ مارچ اور اپریل میں اس کا انسیڈنس ویسے روٹین میں ہی کچھ زیادہ ہو جاتا ہے، اور 4 سال بعد اس کا ایک سائیکلک ٹرینڈ آتا ہے. تو اس حوالے سے ہم نے ایک تو اپنی ویکسینیشن کو بیف اپ کیا ہے، میزل 1 اور میزل 2 جو ہمارے ویکسینیٹر فیلڈ میں جا کے بچوں کو لگاتے ہیں ان پہ بھی کی ہے، اور ہم نے 5 یونین کونسل آئیڈینٹیفائی کی ہیں. بالکل، ڈاکٹر صاحب کا یہی کہنا ہے کہ اسپتال کے اندر ایس او پیز بنائی جا رہی ہیں تاکہ کسی بھی طرح سے خسرہ کسی اور بچے میں منتقل نہ ہو سکے. دوسری جانب ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ بچوں کے وارڈ کے اندر خسرہ کا جو آئسولیشن وارڈ بنایا گیا ہے اس کا بھی وزٹ کیا گیا ہے، اور یہ چیز کو لازم قرار دیا گیا ہے کہ کسی ہیلتھ اتھارٹی شہریوں کی بہتر صحت کے لیے کوشاں ہیں. کومیل لگا کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. اور یہاں آپ کو بتائیں کہ شہریوں کی شکایات پر وفاقی محتسب فیصل آباد کا نوٹس. پاسپورٹ آفس کے انسپیکشن کاؤنٹر پر شہریوں نے شکایات کے انبار لگا دیے. مزید کیا تفصیلات ہیں جانتے ہیں عمران اسلم سے. جی عمران. وفاقی محتسب کی ٹیم فیصل آباد پاسپورٹ آفس میں موجود ہے اور پاسپورٹ آفس کی انسپیکشن بھی کر رہی ہے. کون کون سے یہاں پر مسائل دیکھنے کو ملتے ہیں؟ ایڈوائزر شاہد جیلانی صاحب موجود ہیں. سر بتائیے گا کون کون سے مسائل یہاں کو دیکھنے کو ملے ہیں، اسپیشلی کاؤنٹرز، اوورسیز اور دیگر جو آپ کو مسائل دیکھنے کو ملے ہیں؟ جی، ہم نے آج ریجنل آفس اور ایگزیکٹو آفس پاسپورٹ کا دورہ کیا فیصل آباد میں، اور پہلے کاؤنٹر سے لے کے آخری کاؤنٹر تک ہم نے مختلف لوگوں سے گفتگو کی. اس میں سب سے زیادہ شکایات جو ہمیں ملی ہیں وہ یہ ہیں کہ پاسپورٹ کی جو ڈیلیوری ٹائم ہے اس میں وہ دیری ہو رہی ہے. مثال کے طور پہ ہم نے یہ نوٹ کیا ہے کہ نومبر کے جو پاسپورٹ ہیں وہ اب مل رہے ہیں، جبکہ وہ 1 مہینہ جو ہے اصولی طور پہ 1 مہینے کے اندر ان کو پاسپورٹ مل جانے چاہیے تھے. خیر، اس کی وجوہات بتائی گئی ہیں، ہمیں پہلے سے بھی علم تھا. اس کے بعد کاؤنٹرز پہ کچھ شکایتیں، یعنی ہم نے ہدایت جاری کی ہیں کہ جو خواتین کے لیے جو کیمرہ ہے اس کے اوپر جو خاتون آپریٹر بٹھائے جائے. اس کے علاوہ حال میں جو ہے وہ کچھ چیزیں ہم نے نوٹ کی ہیں. مثال کے طور پہ اس وقت ہبس محسوس ہو رہی ہے. پھر اوورسیز پاکستانی کے حوالے سے کافی سارے لوگوں نے ہم سے اپروچ کیا ہے یہاں آ کے کہ ان کے لیے جو ہے بہت زیادہ گنجائش نہیں ہے یہاں پہ. تو اس کے لیے بھی ہم سفارشات کریں گے کہ اوورسیز کے لیے الگ کاؤنٹر بنایا جائے یا ان کو پرائرٹی پہ رکھا جائے. جی بالکل، وفاقی محتسب کی جانب سے آئی فیصل آباد آفس. عمران اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ. پنجاب میں کھیلوں کے لیے قائم ہائی پرفارمنس سینٹر کی تفصیلات طلب. کالونیز ڈپارٹمنٹ پنجاب نے فیصل آباد کے ڈی سی سے تفصیلات مانگ لی. ہائی پرفارمنس سینٹر کی اراضی سے متعلق تمام تفصیلات فراہم کرنے کی ہدایت کر دی. اس حوالے سے مزید تفصیلات کلیم احمد سے جانیں گے. کلیم، بتائیے گا کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، پنجاب میں کھیلوں کی سرگرمیوں کے لیے قائم ہائی پرفارمنس سینٹرز کی تفصیلات طلب کی گئی ہیں. کالونیز ڈپارٹمنٹ پنجاب نے 3 مختلف شہر میں، جس میں لاہور، سیالکوٹ اور فیصل آباد شامل ہے، کہ ڈپٹی کمشنر سے تفصیلات مانگ لی گئی ہیں. کالونیز ڈپارٹمنٹ نے ہائی پرفارمنس سینٹرز کی اراضی سے متعلق تمام تر تفصیلات فراہم کرنے کی ہدایات ڈپٹی کمشنرز کو کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ
فرد جمع بندی، نقشے، عکس شجرا اور گوگل میپ فراہم کریں۔ اس کے علاوہ ہائی پرفارمنس سینٹرز کے اراضی کی لیز کی تفصیلات، لیز کی رقم کی وصولی اور لیز کی جو میعاد ہے اس کے متعلقہ بھی تفصیلات فراہم کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ مراسلہ میں کہا گیا ہے کہ لیز کس مقصد کے لیے دی گئی، کیا لیز دینے کا مقصد پورا ہوا یا لیز سے مقامی شہری مستفید ہو رہے ہیں، کھیلوں کو فروغ مل رہا ہے، اس کے متعلق بھی تفصیلات مانگی گئی ہیں۔ جبکہ پاکستان کرکٹ بورڈ یا دیگر محکموں یا اداروں کو دی گئی لیز کی تفصیلات ترجیحی بنیادوں پر فراہم کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور اس سلسلہ میں کالونیز ڈپارٹمنٹ کے مراسلے کی کاپی لاہور، گوجرانوالا اور فیصل آباد کے ڈویژنل کمشنر اور سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو پنجاب کو بھی ارسال کر دی گئی ہے۔ جی کلیم اختر ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب میں کھیلوں کے لیے قائم ہائی پرفارمنس سینٹرز کی تفصیلات طلب کر لی گئی۔ کالونیز ڈپارٹمنٹ پنجاب نے فیصل آباد کے ڈی سی سے تفصیلات مانگ لی۔